جی यहाँ पे बड़ी हीटेड डिबेट चल रही है। वज़ीर तालीम पंजाब ने तजवीज़ दी है कि जो हरासानी के वाक़यात हो रहे हैं स्कूल्स में, उनके तदारुक का ये रास्ता है कि आप ऑल गर्ल्स स्कूल में सिर्फ फीमेल टीचर्स लगाएं, मेल टीचर्स नहीं होनी चाहिए। मज़हर अब्बास साहब, आपका क्या ख्याल है इसके बारे में? और ऑल मेल्स स्कूल में फिर क्या किया जाए, ये एक सवाल है। अब वहाँ ख़वातीन टीचर्स हटा दी जाएँ। ये सोच का प्रॉब्लम है मुराद राज साहब की, या उन जैसे जो भी लोग सोचते हैं। देखिए, सेक्सुअल अब्यूज़ जो है वो एक बीमारी है, और वो बीमारी किसी भी वक्त किसी में भी जो है वो आ सकती है। और वो ये हमने देखा है वाक़यात, ये जो वाक़यात हमें अब में नज़र आ रहे हैं, ये वाक़यात साल से होते आ रहे हैं। लेकिन क्योंकि अब सोसाइटी ओपन हो गई है, मीडिया आ गया है, सोशल मीडिया आ गया है, तो ये चीज़ें अब पब्लिक हो रही हैं। वरना कारोकारी से लेके वनी और दीगर इस तरह की जितनी रसूमात हैं, ये सब इस माशरे में परवान चढ़ती रही हैं। चूँकि इस माशरे में कानून जो है वो अपना रास्ता नहीं लेता, जो इस तरह के लोग इन्वॉल्व होते हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं होती। हमने सारी ज़िंदगी, हमें याद है जब हम स्कूल कॉलेजेस में कभी भी इस तरह के अगर कोई वाक़यात एक आध होता था तो उस टीचर को निकाल दिया जाता था, या स्टूडेंट किसी इसमें इन्वॉल्व होता था तो उसे रेस्ट्रिकेट कर दिया जाता था उसमें। लेकिन इसकी बुनियाद अगर आपने ये डालनी शुरू कर दी, तो मुराद रास्ता जिस पंजाब असेंबली में बैठते हैं, उस पंजाब असेंबली का फिर क्या करेंगे अगर वहाँ कोई इस तरह के वाक़यात होते हैं। और इस तरह की हरासमेंट की चीज़ें मेंबर ऑफ पार्लियामेंटेरियन से अगर आप बात करें तो ये होती हैं। तो ये एक बीमारी है, बीमारी को दूर करना चाहिए। आप सिर्फ बीमार को अलग कर लेंगे तो बीमारी ख़त्म नहीं होगी उसमें। तो ये जो अब्यूसमेंट का मामला है, ये चीज़ें हर जगह मौजूद होती हैं, हर एलिमेंट स्कूल्स में इसलिए ज़्यादा इस कदम के वाक़यात होते हैं, चाहे वो लड़कियों के स्कूल हों या लड़कों के स्कूल हों। इसलिए कि वो ये समझते हैं कि लड़के और लड़की जो स्कूल में तालीम करते हैं, ख़ास तौर पे प्राइमरी सेकेंडरी स्कूल में, उस बच्चे को वो पता ही नहीं होता कि उसने अपने आप को किस तरीके से सेव करना है। इसलिए कि अगर उसका जिक्र आप कर दें तो एक खौफ पैदा हो जाता है कि जी वो तालीम कैसे, हालांकि उसमें तालीम का मसला नहीं है, उसमें पेरेंट्स की तरबियत का मसला है। हमारे पेरेंट्स जो है अपने बच्चों को जिस तरीके से अपने ड्राइवर्स और डोमेस्टिक सर्वेंट्स के पास छोड़ जाते हैं, ये सारी चीज़ें एक बीमारी का एलिमेंट है। उस बीमारी को दूर करें। इस तरीके से करने से आप, हो सकता है कि कोई फॉर द टाइम बीइंग आपको कोई रिलीफ मिल जाए, लेकिन ये मसले का हल नहीं होगा। अच्छा, मसला अपनी जगह मौजूद रहेगा। बेनज़ीर, हो सकता है मुराद राज साहब ने इसलिए तजवीज़ दी हो खुसूसन स्कूल्स के लिए कि उनको लगता हो कि बच्चे छोटे होते हैं, वो अपने आप को हैंडल नहीं कर पाते, इस तरह के मामलात हो जाते हैं तो वो किससे जाके शिकायत करें, क्योंकि सोशल मीडिया का एक्सेस भी नहीं होता इतनी छोटी उम्र में। तो शायद वो इस तरह से इसको रैशनलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए अलीना, इस टीवी इंटरव्यू तो मैंने उनका नहीं सुना, लेकिन उससे पहले उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसको उन्होंने एक दो बातें बहुत अच्छी भी की थी जो मैं हाईलाइट करना चाहती हूँ। एक तो बिल्कुल, और जो प्राइवेट स्कूल्स एक्ट है पंजाब में, उसको उन्होंने कहा था कि उसको हम दोबारा देख लें और उसमें हम एंटी बुलिंग क्लॉज डालेंगे और एंटी सेक्शुअल हरासमेंट क्लॉज डालेंगे। ये मेरे ख्याल से बहुत ज़रूरी है कि स्कूल में एक एंटी बुलिंग और एक एंटी सेक्शुअल हरासमेंट पॉलिसी हो। अच्छा, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये भी कहा था कि 3 दिन हो गए हैं, अभी तक वालिदैन रिटन कंप्लेंट लेके हमारे पास नहीं आ रहे, और जब तक वो नहीं आएंगे तो हम इस केस को आगे कैसे लेके जाएंगे। तो ये बहुत ज़रूरी है कि रिटन कंप्लेंट, और उन्होंने कहा है कि हम इनको कॉन्फिडेंशियल रखेंगे, एनोनिमस रखेंगे, हम इनके नाम नहीं रिवील करेंगे, लेकिन हमें रिटन कंप्लेंट दें। देखिए, जहाँ तक ये बात है कि एक ऑल गर्ल्स स्कूल में आप मेल टीचर ना रखें, जैसे आपने भी बात की है, मेरी भी बेटी है, वो को एजुकेशन स्कूल में पढ़ती है, हमें भी इस चीज़ों से डर लगता है कि यहाँ वहाँ पे भी इस किस्म के वाक़यात होते हैं। ऑल बॉयज़ स्कूल से हम तो बचपन से ये स्टोरियाँ सुनते आए, हॉस्टल्स में क्या होता है, और सिर्फ टीचर्स बच्चों के साथ नहीं, सीनियर स्टूडेंट्स, जूनियर स्टूडेंट्स के साथ भी इस तरह की हरासमेंट के केसेस आ रहे होते हैं, और इस किस्म की आपको केसेस सुनने में मिलती है। तो ये हर जगह होता है। देखिए, एक तालीम का एक बहुत मेजर जो एक कॉम्पोनेंट है वो ये भी होता है कि आप अपने बच्चों को इक्विप करें कि जब वो माशरे में बाहर जाएं तो वो इस किस्म की सिचुएशन के साथ कैसे डील करें। ये बहुत ज़रूरी है, और ये भी एक तालीम का हिस्सा होता है, और ये भी तरबियत का भी हिस्सा होता है। बदर साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन ये बहुत ज़रूरी है। बहुत से स्कूलों में बाहर वहाँ पे एक एंटी सेक्सुअल हरासमेंट पॉलिसी होती है। उसमें क्या होता है, छोटी छोटी सी चीज़ें,
کہ ایک ڈپارٹمنٹ بنایا جاتا ہے جو جہاں پہ بچوں کو پتا ہوتا ہے کہ وہ یہاں پہ جا کے رپورٹ کریں گے. پھر آپ ایک پالیسی بناتے ہیں, آپ پورے اسکول میں بچوں کو, والدین کو, ٹیچرز کو بتاتے ہیں کہ یہ پالیسی ہے, یہاں پہ رپورٹ کیا جائے گا. اور ابھی ہم بات کر رہے ہیں پرائیویٹ اسکولس کی, ان کی تو ویسے بہت زیادہ چیزیں ہوتی ہیں, تو آپ ایک سائیکالوجسٹ رکھیں. آپ کا ایک سائیکالوجسٹ اسکول میں ہونا بہت ضروری ہے. بلکہ میں تو کہوں گی جو کمیٹی بنائی ہے جو ابھی اس کیس کو دیکھ رہی ہے LGS والے کو, اس کے اندر بھی ایک سائیکالوجسٹ کو بیٹھنا چاہیے, کیونکہ ان بچوں کو مطلب یہ بڑا ایک ٹرومیٹک قسم کا ایونٹ, ان بچوں کو ان چیزوں کے بارے میں بات کرنا, یہ ہر کسی کے سامنے نہیں آپ بیٹھ کے اس قسم کی بات کر سکتے. یہ ایک سائیکالوجسٹ ہوتا ہے جو ایک طریقے سے ایک سوال پوچھتے ہیں, ایک طریقے سے بات کرتے ہیں. بھٹی صاحب ہنس رہے تھے, میں جاننا چاہتی ہوں میں یہ بھٹی صاحب کی طرف لے کے جانا چاہیے. بھٹی صاحب آپ اتفاق نہیں کرتے بے نظیر نے جو سجیشن دی سائیکالوجسٹ کی؟ میں ہمیں کمپلیٹ کرنا چاہ رہی تھی. سوری میں بھٹی صاحب سے کامنٹ لے لوں پھر آپ کے پاس آ رہی ہوں. میرے پاس میں تینوں اپنے تینوں قابل احترام کولیگز کو نہیں بھٹی صاحب اب آپ وضاحت نہ دیں, اب آپ بتا دیں کہ آپ نے کیوں ہنسے. 5% یہ جو نصابی کتابی باتیں, یہ سائیکالوجسٹ, یہ تربیت, یہ شعور, یہ آگاہی, یہ خدا کے لیے ہمارے معاشرے میں کہاں آ گئی؟ سائیکالوجسٹ بٹھائیں, اور سائیکالوجسٹ کیا کر لے گا؟ اوے اوپر کتنے بٹھا لو, 10 بٹھا لو سائیکالوجسٹ, اور 15 کر دو. انسانی حقوق تو پتہ نہیں, کنٹراڈکشن تو پتہ نہیں کیا ہو کی ریما صاحبہ نے, کہ سڑک پر ایکسیڈنٹ, اور جس سڑک پر ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں وہاں جو ٹرک اگر ایکسیڈنٹ کر رہے ہیں وہاں ٹرکوں کو تو بین کرو کچھ عرصے کے لیے, اور اچھا ٹرکوں کو بین نہیں کر دو, بجائے چیک ان بیلنس لائسنس پہ رکھو ٹرکوں کو. اچھا قوانین کو سخت نہ کریں. جو پڑھے لکھے ہیں ان میں بھی کوئی تعلیم نظر آتی ہے؟ یہ تعلیم گاہوں میں ہو رہا ہے, یہ تعلیمی درس گاہوں میں ہو رہا ہے جس پہ ہم رو رہے ہیں. تو یہ معاشرہ ہے جہاں آپ سائیکالوجسٹ بٹھانا چاہتے ہیں, اوپر بٹھائیں جا کے سائیکالوجسٹ. عجیب و غریب تجویزیں ہیں, ہوا میں فائرنگ ہے, ہوائی فائرنگ جس کا زمینی حقائق سے تعلق ہی کوئی نہیں. بھٹی صاحب یہ زمینی حقائق ہی ہیں کہ ہمارے اسکولز میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے. میں آنیسٹلی یہ زمینی حقائق ہی ہیں جو ہمارے اسکولز میں سب کچھ ہو رہا ہے, اور بچے پہلے اتنے سفوکیٹڈ تھے کہ وہ بتا نہیں سکتے تھے, ان کے پاس آؤٹ لیٹ نہیں تھی. اب وہ کھل کے آنے شروع ہو گئے ہیں, تو ہمارے اوپر بھی ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہم اس کو ٹیک اپ کریں, اور بجائے اس کے کہ ہم ہوائی خیالی باتیں کریں, ہم اس کے اوپر کوئی جینین سلوشن نکالیں. ریما کچھ ایڈ کرنا چاہ رہی ہیں آپ؟ پلیز. میرا خیال ہے ایسے جو سچویشنز ہوتی ہیں اس میں جو وکٹمز ہوتے ہیں, سروائیورز ہوتے ہیں, ان کا پوائنٹ آف ویو بھی لینا چاہیے. ابھی جو اسٹوڈنٹس ہیں جو بات کر رہے ہیں, ٹیسٹیمنیز دے رہی ہیں اپنی سیکشل ہراسمنٹ کی کیسز کی, وہ یہ نہیں چاہتی کہ آپ مردوں کو ہی بین کر دیں اسکول سے. ان کی آپ دیکھیں ان کا جو پوری ڈیمانڈز ہیں اس میں وہی ہے جو بے نظیر جن کی بات کر رہے ہیں. یہ نہیں ہے کہ ہم پڑھنا ہی نہیں چاہتے میل اساتذہ. تو وکٹمز کا, سروائیورز کا پرسپیکٹو بھی ضروری ہے, اور اس کے اندر بہت غلط بات ہے. میرا خیال ہے یہ میری نظر میں می ٹو موومنٹ کی بہت بڑی سکسیس ہے کہ ہم اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. لیکن اگر سولوشن یہ ہے کہ ہم نے سیگریگیشن کرنا ہے, تو پھر میرا خیال ہے بہت بہت انفارچونیٹ بات ہوگی. سب سے بری بات ایسی ہو سکتی ہے ان سب سٹوریز کی کہ ہم اس طرح کی تجاویز پہ. دیکھیں سب سے امپورٹنٹ اس میں پیرنٹس کا رول ہے. سب سے امپورٹنٹ اس میں پیرنٹس کا رول ہے کہ ان کے بچے کو اس پہ اتنا اعتماد ہو اپنے والدین پہ, اور والدین کو بچے پہ اتنا اعتماد ہو کہ وہ بچہ آ کے بتا سکے, اور پیرنٹس کو بچوں کو بتانا چاہیے کہ کوئی بھی ایسی ان یوزول ایکٹیویٹی اگر ہو تو وہ فوری طور پہ ان کو بتائیں. وہ کانفیڈنس بہت ضروری ہے تاکہ آپ کو بچے پیرنٹس کو بالکل آگے آنا چاہیے اگر ان کے بچے کے ساتھ کوئی ایسی زیادتی ہوتی ہے. یقیناً. اور اس معاملے کو, یہ والی جو ڈیبیٹ ہے نا کہ اس معاملے کو اٹھانے نہیں چاہیے, کیسی بات کریں اس کے اوپر, تو آئی ایم سو سوری, دس از اے پرسنل کامنٹ. لیکن اس کے اوپر یہ ضرور کہنا چاہیں گے کہ ان معاملات کو, یہ حقیقت ہیں, یہ ہو رہے ہیں, اور بڑا ضروری ہے کہ ہم لوگ ان معاملات کے اوپر بات کریں تاکہ ہم کچھ اصلاح لا سکیں اپنے معاشرے کے اندر, اور ان چیزوں کو کچھ ورکیبل سولوشنز ڈیولپ کر سکیں. ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, ہم چاہ رہے تھے ڈیبیٹ اس کے اوپر اور بھی ہو, لیکن آپ سے انشاءاللہ پیر کو ملاقات ہوگی نئے سوالات کے ساتھ. اللہ حافظ.